अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मलिक शाहज़ेब तारिक। आप देख रहे हैं एसपी न्यूज़ HD चैनल। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब से एक खातून ने अपने सवाल के आखिर में एक ऐसा एक अल्फाज दोहरा दिया, मैं कहता हूं कि उसने पूरी कौम की वो तर्जमानी कर दी। उस खातून ने ये कहा कि इमरान खान साहब हम बड़े मुश्किल में अपना गुजारा कर रहे हैं, हाउस वाइफ हूं, और मुल्क वो बेहतरी की तरफ अगर आप नहीं ले जा सकते तो मेहरबानी करें, आपका जो मुतालबा है या आप हमें जो कहते हैं कि आपने घबराना नहीं है, तो मैं ये कहती हूं कि आप हमें घबराने की इजाजत दे दें। नाज़रीन, अब हुआ कुछ इस तरह, मैं ये बताऊंगा ये फिक्रा मैं आज इसके ऊपर ये प्रोग्राम क्यों कर रहा हूं। नाज़रीन, इमरान खान साहब गुज़श्ता 2 वीक से एक प्रोग्राम कर रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म अवाम के दरमियान। पहला प्रोग्राम जब इमरान खान साहब ने बाकायदा आगाज किया तो मैंने भी बड़ी कोशिश की कि मैं भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को बज़रिया कॉल करूं लाइव, तो मेरा भी जो सवाल हो वो मैं इमरान खान साहब को उनसे सवाल करूं, ठीक है। लेकिन हुआ कुछ इस तरह कि मैं जब भी कॉल करता गया लेकिन मुझे एक जवाब मौसूल होता कि आपकी मतलूबा नंबर से फिल वक्त रब्ता मुमकिन नहीं। लेकिन खैर मैंने बड़ी कोशिश की, प्रोग्राम खत्म हो गया। और नाज़रीन, अब दूसरा प्रोग्राम आज से जब चंद दिन पहले इमरान खान साहब ने लाइव प्रोग्राम किया अवाम के दरमियान, अवाम से बातचीत के लिए, तो मैं जरा बाइस मसरूफियात की वजह से इमरान खान साहब का ये प्रोग्राम मैं नहीं सुन सका। लेकिन जो चंद बातें थी वो मुझे मालूम होती रही। लेकिन उस प्रोग्राम के अंदर एक खास चीज जो मैंने देखी, और इस खास चीज ने आज मुझे ये प्रोग्राम करने पर मजबूर कर दिया। नाज़रीन, मैं मजीद प्रोग्राम की तरफ जाने से पहले आपको पाकिस्तान की उस बेटी, पाकिस्तान की उस खातून का जो सवाल था इमरान खान साहब पर, वो हम आपको सुनवाते हैं। पहले आप वो सुन लें। मेरे हस्बैंड प्राइवेट जॉब करते हैं। मैं महंगाई के बारे में बात करना चाहती हूँ कि महंगाई वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और गुजारा मुश्किल हो रहा है। हम बच्चों के स्कूल की फीस दें या घर का खर्चा चलाएं। और अब तो अगर आप देखें तो डॉलर की जो प्राइस है वो भी कम हो गई है और जो रुपए की वैल्यू है वो भी मुस्तहकम हो गई है। और दूसरी बात यह कि अब तो रमजानुल मुबारक भी आ रहा है, लेकिन बेसिक कमोडिटीज की प्राइस बिल्कुल कम नहीं हो रही है। तो खुदारा आप अपना वादा पूरा करें और महंगाई को कंट्रोल करें। अगर आप ये नहीं हो सकता तो फिर आप जो डे फर्स्ट से कह रहे हैं कि आपको घबराना नहीं है, तो फिर आप हमें घबराने की इजाजत दे दें। जी नाज़रीन, आपने पाकिस्तान की इस बेटी जिसका नाम अमरीन कयूम, जिनका ताल्लुक इस्लामाबाद से है, उन्होंने इमरान खान साहब के ऊपर कितना जबरदस्त, मैं कहता हूं नाज़रीन, खास चीज ये है कि ये सवाल बहुत छोटा, ये फिक्रा बहुत छोटा था कि हमें घबराने की इजाजत दी जाए। लेकिन अगर इसका वजन देखें, इसका मयार देखें, तो मैं कहता हूं कि इसने वाकई ही पाकिस्तानी कौम के अंदर के जो जज्बात थे उसकी तर्जमानी करके रख दी। इमरान खान साहब, आपका एक अज़म है, आप हर बार अपने हर एक स्पीच में ये बात कहते हैं कि मेरी कौम ने घबराना नहीं है। खान साहब, मेरा आपसे सवाल यह है कि आटा, चीनी, दालें महंगी हैं, तो क्या अभी भी हमें घबराना नहीं चाहिए? हमें इमरान खान साहब घबराने की इजाजत दी जाए। खान साहब, कोरोना की वजह से गरीब बहुत ज्यादा मुतासिर हुए हैं, आप हमें घबराने की इजाजत दी जाए। खान साहब, स्कूल बंद हैं और बच्चों के मुस्तकबिल वो तबाह हो रहा है। खान साहब, अब तो हमें घबराने की इजाजत दी जाए। खान साहब, स्कूल बंद होने के बावजूद जो टीचर्स हैं, स्कूल मालकान हैं, वो बच्चों के वालिदैन से फीसें ले रहे हैं, बच्चों के वालिदैन सख्त परेशान हैं। खान साहब, अब तो हमें घबराने की इजाजत दी जाए। खान साहब, पेट्रोल बहुत ज्यादा महंगा हो गया है, बिजली के बिल बहुत ज्यादा आ रहे हैं। इमरान खान साहब, अब तो हमें घबराने की इजाजत दी जाए। खान साहब, क्राइम, जराइम, सूद, माफिया और मुंशियात में तेजी के साथ पाकिस्तान के अंदर इजाफा हो रहा है। खान साहब, अब तो हमें घबराने की इजाजत दी जाए। खान साहब, लोग जो गुज़श्ता हुकूमतों में अपने घरों में सुकून के साथ रह रहे थे, अब वो अपने घरों से बेघर हो चुके हैं। खान साहब, अब तो हमें घबराने की इजाजत दी जाए। खान साहब, महंगाई से तंग गरीब अवाम खुदकुशियां करने पर मजबूर है। खान साहब, अब तो कुछ ख्याल करें, अब तो अपनी अवाम को घबराने की इजाजत दे दें। खान साहब, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के ऊपर IMF का जाल वो पड़ चुका है। खान साहब, अब तो घबराने की इजाजत दी जाए। खान साहब, अगर बात करें पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी की, तो उसके ऊपर भी आप कंट्रोल नहीं कर सकते और हमें सब्र की तलकीन करते हैं। खुदारा,
اب تو ہمیں گھبرانے کی اجازت دی جائے۔ خان صاحب عوام بڑی جو ہے پریشان ہے، اب آپ سے ہر لائیو پروگرام میں ایک ہی مطالبہ کرے گی کہ خان صاحب اب تو ہمیں خدا را گھبرانے کی اجازت دی جائے۔ ناظرین، خان صاحب جو ہے عوام کو اس اذیت میں بھی جو ہے بڑا صبر کا مظاہرہ کرنے کے کہہ رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں خان صاحب کم از کم عوام کو صبر جو ہے وہ تو عوام سے اب نہیں ہو رہا، عوام کو گھبرانے کے ساتھ ساتھ رونے بھی دیا جائے، تاکہ میں کہتا ہوں کہ جب عوام کا جو دل کا جو بوجھ ہے ہوتا ہے، اکثر جو دل کے اوپر جو بوجھ ہوتا ہے وہ رونے سے کم ہو جاتا ہے۔ شاید جو عوام کے اندر جو غصہ ہے موجودہ حکومت کی وجہ سے، کم از کم وہ رونے سے شاید کچھ نہ کچھ ہلکا ہو جائے۔ عمران خان صاحب، عوام جو ہے وہ واقعی بے تحاشا تنگ ہے۔ رمضان المبارک کی آمد جو ہے وہ 2 دن کے بعد ہونے والی ہے۔ مہنگائی کا ایک بڑا طوفان پاکستان کے اندر داخل ہو چکا ہے۔ پوری دنیا کے اندر اگر یورپ ممالک میں دیکھا جائے تو رمضان المبارک کی آمد پر وہاں کے جتنے بھی کاروباری حضرات موجودہ گورنمنٹ ہوتی ہے وہ وہاں پر حلال چیزوں میں 50% بلکہ 70% کمی کا دیتی ہے، لیکن پاکستان کے اندر وہی چیزیں 20-30 نہیں بلکہ 100% اضافی قیمتوں کے ساتھ فروخت کی جاتی ہے۔ پاکستان میں ہر جگہ مافیا بیٹھا ہوا ہے، پاکستان میں ہر جگہ سود مافیا بیٹھا ہوا ہے، منشیات بک رہی ہے۔ عوام کا جو ہے کوئی پرسان حال نہیں، عوام بڑی تنگ ہے۔ عمران خان صاحب، اب ہر ایک پروگرام میں، لائیو پروگرام میں عوام آپ سے ایک ہی مطالبہ کرے گی کہ عمران خان صاحب کب تک ہمیں صبر کی تلقین کرتے رہیں گے۔ اب آپ خود جب ٹی ویوں پر آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ بہت زیادہ مہنگائی ہو رہی ہے، بہت زیادہ بے روزگاری ہو رہی ہے، ہمیں ڈر ہے کہ ہماری غریب عوام لاک ڈاؤن کی وجہ سے تو نہیں لیکن بھوک سے ضرور مر جائے گی۔ آپ کہتے ہیں کہ ہم چوروں ڈاکوؤں سے لوٹا ہوا پیسہ واپس لانے میں ناکام ہیں۔ آپ کہتے ہیں کبھی اپوزیشن کا آپ کے اوپر پریشر ہے تو کبھی کسی کا۔ آپ کہتے ہیں کہ ہم پوری دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں گے، لیکن دوسری جانب ہم انہی ملکوں سے بھیک مانگ رہے ہیں۔ خان صاحب، اصل بات یہ ہے کہ آپ ہمیں تو صبر کی تلقین کر رہے ہیں لیکن اندر سے آپ خود گھبرائے ہوئے ہیں۔ تو مہربانی کریں، ہمیں بھی گھبرانے کی اجازت دی جائے، اور یہ ہمارے ساتھ جو ناانصافی کی جا رہی ہے، آپ خود تو گھبرا رہے ہیں لیکن ہمیں صبر کی تلقین کرتے ہیں، یہ ہمارے ساتھ سراسر ناانصافی ہوگی۔ انصاف کی حکومت میں ناانصافی برداشت نہیں ہو رہی۔ خان صاحب، ناظرین، یہ خاتون امرین قیوم جو کہ پاکستان کی بیٹی جن کا تعلق اسلام آباد سے ہے، انہوں نے واقعی بہت اہم جو فکرہ، اہم الفاظ، اہم مطالبہ جو خان صاحب سے کیا کہ ہمیں گھبرانے کی اجازت دی جائے، اب ہم اور برداشت نہیں کر سکتے۔ اور یقیناً اس کا ایک شور جو سوشل میڈیا پر ایک ٹرینڈ کی طرح بن چکا تھا، اور جو ہے یقیناً انہوں نے پاکستانی قوم کے عوام جو ہے ان کے جو لوگ شاید وہ کہنا چاہتے ہیں عمران خان صاحب سے، انہوں نے ترجمانی کر دی۔ ناظرین، انشاءاللہ یہ اہم جو گفتگو تھی گھبرانے کے حوالے سے وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ واقعی پاکستان کے اندر بہت زیادہ ہم کرائسس سے گزر رہے ہیں، ہماری عوام بہت زیادہ کرائسس سے گزر رہی ہے۔ ناظرین، آپ سے گزارش کرتا ہوں ہمارے ایس پی نیوز چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ ملتے ہیں ہم پھر کسی نہ کسی پروگرام میں، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔